बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सैटेलाइट 11 न्यूज़ पाकिस्तान के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। चौधरी सफीर कांदल साहिब से मुलाकात हुई। मुलाकात में उन्होंने 11 न्यूज़ पाकिस्तान की टीम का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने पुरानी तारीख का भी हवाला देते हुए कहा है कि महाराजा रंजीत सिंह के खिलाफ जो तारीख चली थी इसका भी हवाला दिया। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदा मोहम्मद फैसल इस वक्त पे वहाँ मौजूद हैं। फैसल आगाह कीजिएगा। जी अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 11 न्यूज़ पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद फैसल। इस वक्त हमारे साथ सफीर कादल साहब मौजूद हैं। हम इनसे भी जानने की कोशिश करते हैं कि आजकल कश्मीर के हालात फिर थोड़े से डिफरेंट हो रहे हैं। हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि इनका कश्मीर के मुद्दे पे क्या मौक़िफ़ है। जी वालेकुम थैंक सर, कैसे हैं आप? ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि 11 न्यूज़ करके आपने वक्त और आप हमारी राय को जो है ना पूछने के लिए यहाँ तक तशरीफ़ लाए। हम इस पर आप मशकूर हैं और आपकी पूरी टीम को मशकूर। बहुत शुक्रिया। अच्छा सर, मुझे ये बात बताएं आप कि कुछ आजकल जो कश्मीर में इशू चल रहा है, कुछ कह रहे हैं कि खुद मुख्तियार कश्मीर हमें चाहिए और कुछ कह रहे हैं इलाक़े पाकिस्तान चाहिए। इसके ऊपर आपका क्या मौक़िफ़ है? इसके ऊपर मेरा तो कोई इतना मौक़िफ़ नहीं है जी। इसके ऊपर नज़रिए का मौक़िफ़ है, इसके ऊपर तारीख़ का मौक़िफ़ है, इसके ऊपर हमारे बुज़ुर्गों की कुर्बानियों का मौक़िफ़ है, इसके ऊपर 9 लाख कश्मीरियों की शहादत का मौक़िफ़ है, इसके ऊपर 12,000 अस्मत दरियों का मौक़िफ़ है, इसके ऊपर हज़रत सैयद अली गिलानी की डूबती हुई सस्कियों का मौक़िफ़ है। इसमें जनाब मीरवाइज़ उमर फ़ारूक का आज का खुतबा दिए जाने वाले खुतबात इसका मौक़िफ़ है। मैं तो ये समझता हूँ कि मीरवाइज़ मौलाना यूसुफ शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह ताला अलैह का वो जोश और वलवला जो उन्होंने कश्मीर की जब कानून साज असम्बली बनी तो उस वक्त जो उन्होंने दिखाया वो मौक़िफ़ है हमारा। ज़ाती तौर पे याद रखिएगा कि जब नज़रियाती सरहदें बनती हैं तो उस वक्त ज़ाती मफादात और ज़ाती राय ख़त्म हो जाती है। आपको तारीख़ देखी जाती है, वो तारीख़ जो 1833 में चल रही थी राजा रंजीत सिंह के ख़िलाफ़, वो तारीख़ जो डोगरा के ख़िलाफ़ बरसर पैकार थी, जो उसके जुल्म सितम से लोग मुबर्रा थे, आज उस डोगरे को हमारी नौजवान नस्ल हीरो बना के पेश कर रही है, जिसके ख़िलाफ़ हमारे बुज़ुर्ग जंग लड़ते रहे, ज़िंदा खालें खिंचवाएगी। तो उस दौर में अंदर जब ये हमारी तहरीकें चल रही थी डोगरा के ख़िलाफ़, उस दौरान मुस्लिम लीग ने जब पाकिस्तान की बुनियाद रखी, दो कौमी नज़रिया रखा गया, जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान की तक़सीम का वक़्त आया तो हमारे बुज़ुर्गों ने ये फ़ैसला किया कि पाकिस्तान की बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पे है। तो पाकिस्तान का मतलब क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान से रिश्ता क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। इस बुनियाद पर हम पाकिस्तान के लायक के हैं और यही हमारा नज़रिया है, यही हमारे बुज़ुर्गों का नज़रिया था। इसी नज़रिए के ऊपर 9 लाख लोग शहीद हुए, इसी नज़रिए के ऊपर 12,000 अस्मत दरियाँ हुई और आज भी मकबूजा कश्मीर के अंदर 575 दिन कर्फ्यू लगाने के बाद जो मोदी सरकार ने उसका स्टेटस चेंज किया, उसके अंदर यही मसला है कि जब वहाँ के किसी कश्मीरी को बाहर निकालते हैं तो वो पाकिस्तान के परचम में दफन होते हैं। कोई शख्स भी आज तक खुद मुख्तियार कश्मीर के परचम में नहीं दफन हुआ। ये इंडिया वाले आज़ाद कश्मीर में अल्लाह के हिंदुस्तान का नारा नहीं लगवा सकते, तो उन्होंने खुद मुख्तियार का नारा लगवाया हुआ है, इसलिए हम इसकी मुखालफत करते हैं। अच्छा सर, मेरा सवाल आपसे ये है कि 76 साल हो गए मतलब हिंदुस्तान और पाकिस्तान जो अलग हुआ, उससे पहले भी कश्मीर था, तो आज भी ये हालात क्यों हो गया? पहले तो आज़ाद कश्मीर था, ये सिर्फ ना किसी की शरारत थी ना किसी के साथ हालात था। उसके ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे? तारीख़ को है जी, बुढ़ शाह के दौर में अटक पुल से लेके तो जम्मू और लद्दाख ये सारे कश्मीर कैसा रहे, उससे हटकर कश्मीर सिर्फ एक वादी का नाम है। ना लद्दाख कश्मीर कैसा रहा, ना जम्मू कश्मीर कैसा रहा, ना सुल्तानत मुजफ्फराबाद कश्मीर कैसा रही, ना सुल्तानत पुंछ कश्मीर कैसा रही। सल्तनत पुंछ गुलाब सिंह ने फतह की और सल्तनत मुजफ्फराबाद जो जब 1860 के अंदर फतह की उसने, तो 25,000 नानकशाही सिक्के जागीरदाराना सुल्तान मोहम्मद हुसैन अली को तय करके दिए गए। सालाना जागीरदाराना दिया जाता था सुल्तानत मुजफ्फराबाद का। तो ये वो सारी ऐसी चीज़ें हैं तारीख़ के अंदर जो उलझ बुलझ करके पेश की जा रही हैं। बुढ़ शाह के अलावा सल्तनत कश्मीर का बड़ा नक्शा किसी के पास नहीं है। ठीक है, राजे जो थे, राजा रंजीत सिंह, राजा गुलाब सिंह कौन थे? कश्मीरी थे। तारीख से देखें, ये तख्त लाहौर का जवाई था और वो उसने आके वहाँ पे जनाब अपने आप को मकबूजा कर लिया और ये पुनः और तो ये बाद में फतह किए हैं, पहले तो वो जम्मू और कश्मीर पर उसने गुलामी हासिल की थी। तो इसलिए मैं आपसे ये गुजारिश करता हूँ कि तारीख़ी हवाले से जब आप देखते हैं तो हम पाकिस्तान के साथ इसलिए हैं कि पाकिस्तान पहले से जो रफ़ी एतबार से हम पाकिस्तान के साथ हैं। आप तारीख़ में किसी बुजुर्ग से पूछें ना कि हमारी मंडी कहाँ थी, हम मुजफ्फराबाद के लोग अपना 14 से लोग कहाँ से लेते थे, ये पुलिस वाले लोग कहाँ से लेते थे, ये कोटी वाले लोग कहाँ से लेते थे। तो भाईजान ये एक मुसलमान हकीकत है कि हम रफ़ी एतबार से भी हिस्से पटवार और हज़ारा के साथ अटैच थे। हमारी ज़बान हज़ारा की मुजफ्फराबाद तक एक है। इसके अलावा पाकिस्तान के साथ हमारा कौमी रिश्ता है, मजहबी रिश्ता है।
جو مذہب کی بنیاد پہ ملک بنتے ہیں وہاں پہ سارے بیرل ٹوٹ جاتے ہیں. مدینہ شریف کی جس طریقے سے مذہب کی بنیاد پہ بنیاد ڈلی, سیم اسی طریقے سے پاکستان کی مذہب کی بنیاد پہ ڈلی. پوری دنیا کے اندر 2 ملک مرز وجود میں آئے, اسرائیل اور پاکستان, جو کہ مذہبوں کی بنیاد پہ تھے. تو جب مسلمان کا پھر مذہب ہے مسلمان, تو وہ مسلمان پاکستانی کے ساتھ علاقہ کرے گا. خود مختار میں اس لیے کہتا ہوں, سنیں میری بات, ہم سے زیادہ کشمیر, جموں کشمیر والے لوگ نا ہم سے زیادہ جذباتی اور وہ تھے. کیا ہوا 570 دنوں کو کرفیو نیچے آ کے نہیں کر دیا. یہاں پہ آزاد کشمیر میں آپ مجھے بتائیں, آپ نکالیں لٹریسی ریٹ نکالیں, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کے 14 بچوں کے اوپر ٹیچر. میرا سوال یہ ہے یہاں پہ آپ نے کہا کہ 570 دن کرفیو لگا رہا, کیا اس وقت کے اوپر پاکستانی گورنمنٹ کا کام نہیں بنتا تھا ہمارے جو مقبوضہ کشمیر میں بہن بھائی ہیں ان کے ساتھ کوئی اظہار یکجہتی کی, یا کوئی موقف ان کا اچھا تکمیل تک کوئی موقف تو ابھی تک کوئی بھی نہیں پہنچا, کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں جی, پاکستان نے کب ہمارے ساتھ, آپ کو میں بتاتا ہوں, یہ گزشتہ یہ ابھی جو 5 فروری گزری ہے, آپ کی کارڈ نکالیں, ٹی وی اسٹیشن نکالیں, ٹھیک ہے, تو وہاں پہ آپ نے احتجاج رکھ لیا. 5 فروری کو پاکستان کی قوم آپ کے ساتھ محبت کی خاطر نکلتی ہے, آپ کے ساتھ یکجہتی کی خاطر نکلتی ہے. جنرل پرویز مشرف نے 5 فروری کا دن آپ کے ساتھ یکجہتی کے طور پہ منظم کیا. پاکستان کا بچہ یہاں پہ کشمیر کا پرچم لے کے باہر نکلا اور وہاں پہ آپ نے پاکستان کے پرچم کو آگ لگایا. ٹھیک ہے, یہ سر اگر پرچم کی بات کی جائے تو اس طرح بہت ساری سیاسی پارٹیاں ہیں جن کا آپ کو بخوبی علم ہے کہ انہوں نے پاکستان کا جھنڈا سریام چوک میں جلایا تھا, راولپنڈی کی چوکوں میں جلایا گیا, اس کا بخوبی آپ کو بھی علم ہے. پاکستان آزاد کشمیر کے اندر جھنڈا نہیں جلایا, کسی نے بھی اتارا گیا تھا, وہ بھی کسی کی غلط فہمی کی وجہ سے وہ ایشو بن گیا تھا کہ یار یہ انہوں نے کوالا برج سے جو ہے جھنڈا اتار دیا گیا پاکستان کا. لہٰذا جو ان کا عوامی ایکشن کمیٹی کے جو ممبران تھے یا جو لوگوں سے ہماری بات ہوئی تھی, انہوں نے یہ کہا تھا کہ یار جب ہماری عوام یہاں پہ پہنچی, جھنڈے پول پہ نہیں تھے, ہم نے جھنڈے لگا دیے, دونوں کشمیر کے لگا دیے. اس کے بعد کافی ایشو بھی رہا ہے, وہ جھنڈے تو واپس لگ گئے وہاں پہ. اب عوامی ایکشن کمیٹی نے ایک شوکت میر نواز صاحب سے بھی ہماری بات ہوئی تھی, انہوں نے یہ بات بتائی تھی کہ ہمیں آٹا اور بجلی سے اتنا مسئلہ نہیں ہے, ہمیں اپنی شناخت سے مسئلہ ہے. اس کے اوپر آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیں جی, یہ تو ایک بڑی اونڈی سی بات ہے. پوری قوم کو آٹے اور بجلی کے لیے بھڑکا کے لوگوں, غریب لوگوں کو اٹھا کے آٹا سستا کروانا اور یہ کرنا وہ کرنا, سبسڈی لے رہی. پورے آزاد کشمیر کے جتنے محکمے ہیں ان میں سے ایک واحد محکمہ تھا, خود مختار اور ملکیات کا محکمہ تھا, جو بل لیتے تھے اس کو پیسہ فنڈ اکٹھا ہوتا تھا. وہ بھی اب اس کو اس ریٹ پہ لے گئے ہیں کہ اس کی جو پرنٹنگ ہے وہ بھی حکومت پاکستان پیمنٹ کرتی ہے, اس کی پرنٹنگ کے پیسے بھی. ٹھیک ہے, تو اپنی حکومت کو خود مفلوج کیا, کسی نے کچھ بھی نہیں کہا. آپ وزیر اعظم سے پوچھیں, آپ ان لوگوں سے پوچھیں جو باب اختیار ہیں, جو بجٹ پاس کرتے ہیں, کہ یہ بجٹ انہوں نے کیسے پاس کیا, اس بجٹ کے لیے انہوں نے کتنے ترلے کیے حکومت پاکستان کے, کتنی آ کے منتیں کی اور حکومت پاکستان سے فنڈ لیا. تو بھائی جان میں آپ کو بات بتاؤں, ہم قانون ساز اسمبلی ہیں, ہمیں پورا فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ ہم اپنی ریاست کی شناخت کو بحال رکھیں, لیکن کسی چوک چوراہے پہ کسی ایک تاجر کے, کسی ایک شخص کے چیخنے سے اور غیر ملکی ایجنڈے کے اوپر کام کر کے ہم اپنے ملک کی شناخت نہیں بنا سکتے. ہم اپنے ملک کی شناخت دبا رہے ہیں. آزاد کشمیر میں جتنی خود مختاری ہمیں دی گئی ہے اتنی کسی کو نہیں دی گئی ہے. آپ دیکھیں جتنے ایریے میں آپ کی تحصیل ہے نا جناب, جہاں پہ آپ کا تحصیلدار بیٹھتا ہے, آپ یہاں پہ پاکستان میں وزٹ کریں اتنے ایریے میں یونین کونسل نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, آپ کی تحصیل گجرخان, تحصیل کلر سیدہ, تحصیل مری کو آپ دیکھیں تو آپ کے 2 ضلع ہیں, آپ کے 2 ضلع اتنے بن جاتے ہیں. آپ کا ڈی سی, ایڈیشنل ڈی سی, فلان ڈی سی, آپ کو ہر طرح کی مراد دی گئی. آپ کے 14 بچوں کے اوپر ایک ٹیچر رکھا گیا, آپ نکال کے چیک کریں اس کی وہ جو پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ہے اس کے اوپر دیکھیں. آپ کے جو ہے نا پیر چناسی, آپ کے پیر چیلا, آپ کے بان, آپ کی مالیوں کے اوپر روڈیں چلی گئی ہیں, آپ کی مالیوں کے اوپر آج تک بجلی جل رہی ہے. آپ پاکستان کے دیہاتوں میں جا کے دیکھیں, آپ کو پتہ چلے. آپ پنڈی کے مرکزی شہر میں, یہ پنڈ بھگوان میں جا کے دیکھیں, یہ تمیر میں جا کے دیکھیں, آپ کو پتہ چلے کہ روڈیں ہیں یا نہیں ہیں. تو اس لیے ہمیں جس طریقے سے آپ کی 1 کلومیٹر روڈ کے اوپر 1 کروڑ 62 لاکھ روپے خرچہ آتا ہے, یہاں پہ پاکستان میں 1 کلومیٹر روڈ 55 لاکھ روپے میں بنتی ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ آپ کو کتنا نوازا گیا. آج بھی آپ کے پل آپ نے دیکھیں, آپ نے روچی پل دیکھیں,